अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद यासीन और आप देख रहे हैं स्टोरी फैक्ट्स यूट्यूब चैनल। खुफिया एजेंसीज मुल्क की दाखिली और बैरूनी सरगर्मियों की निगरानी, इससे मुतालिक मालूमात हासिल करने और तमाम उन मुल्जिमान से तफ्तीश करने के लिए कायम की जाती हैं जो मुल्क की सलामती के लिए खतरा होते हैं। ये खुफिया एजेंसीज दरअसल फौज, कानून नाफिज करने वाले इदारों, खारजा पॉलिसी के मकासद और कौमी सलामती के लिए कायम की जाती हैं। इंटेलिजेंस एजेंसीज मुल्क के अंदर या इसके बाहर होने वाली तमाम खुफिया सरगर्मियों के बारे में पता लगाती हैं और साथ ही दीगर तंजीमों के साथ ताउन के जरिए मालूमात इकट्ठा करती हैं और किसी भी दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए हर मुमकिन कोशिश करती हैं। हर मुल्क को इंटेलिजेंस एजेंसीज की जरूरत होती है क्योंकि इन तंजीमों की मदद से दहशतगर्दी का मुकाबला करना आसान होता है और ये मुल्क के अमन में अहम किरदार अदा करती हैं। दोस्तों, आज हम दुनिया की 10 बेहतरीन खुफिया एजेंसीज पर बात करेंगे, लेकिन मजीद तफसीलात में जाने से पहले मैं अपने दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि वो स्टोरी फैक्ट्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि रोजाना आने वाली ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। नंबर 10, DGSE, द जनरल डायरेक्टोरेट ऑफ एक्सटर्नल सिक्योरिटी, फ्रांस। दोस्तों, इस खुफिया एजेंसी का क्याम 2 अप्रैल 1982 में हुआ। अगरचे ये बाकी एजेंसियों की तरह ज्यादा पुरानी नहीं है, लेकिन इसे दुनिया की बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसियों में से एक समझा जाता है। ये फ्रांस को दहशतगर्दी की मुख्तलिफ सरगर्मियों और खासकर दाइश की निगरानी में मदद करती है, जबकि ये तंजीम फ्रांसीसी वजारत दिफा की हिदायत के तहत दाखिली सलामती एजेंसी और नेशनल सिक्योरिटी डायरेक्टोरेट के साथ काम करती है। फ्रांस खास तौर पर अल्जीरिया और अरब दहशतगर्द ग्रोहों का निशाना बनता आ रहा है और इस एजेंसी ने तनहा ही ऐसी दहशतगर्द तंजीमों के खतरात से मुल्क को बचाया है। नंबर 9, ASIS, ऑस्ट्रेलियन सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस। दोस्तों, इस खुफिया एजेंसी का क्याम 13 मई 1952 में किया गया। इस खुफिया एजेंसी का काम इंसदादे इंटेलिजेंस और गैर मुल्की इंटेलिजेंस इदारों के साथ राब्ता कायम करना है। ये इदारा बुनियादी तौर पर एशियन पैसिफिक के खित्ते में सरगर्म है। इसके एजेंट पूरी दुनिया में फैले हुए हैं और कीमती मालूमात इकट्ठा करते हैं। ये एजेंसी इस तरह की राजदारी के साथ काम करती है कि कई सालों से ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत में शामिल बहुत से लोग इस एजेंसी से भी बेखबर थे। इस एजेंसी का तस्करा पहली बार 1975 में ऑस्ट्रेलियाई पार्लियामेंट में हुआ था और इसका 1977 में अवामी तौर पर इंकिशाफ किया गया था। नंबर 8, मुसाद, इसराइल। दोस्तों, इस खुफिया एजेंसी का क्याम 13 दिसंबर 1949 में हुआ। मुसाद को तमाम खुफिया एजेंसीज का गॉड फादर भी कहा जाता है। ये एजेंसी दुनिया की कुछ बहादुर तरीन अंडरवर्ल्ड कार्रवाइयों में भी शामिल रही है। मुसाद की बुनियादी जिम्मेदारी ये है कि मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई की जाए और इसराइल से यहूदियों को उन ममालिक में भी लाना शामिल है जहां सरकारी तौर पर यहूदी एजेंसी पर पाबंदी आयद है। मुसाद यहूदी बरादरियों के तहफ़्फ़ुज़ में बहुत बड़ा किरदार अदा करता है, जिसके नतीजे में इसे इसराइल के इंटेलिजेंस निज़ाम का एक अहम हिस्सा समझा जाता है। दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि 1972 में ओलंपिक्स के दौरान ब्लैक सितंबर नामी एक दहशतगर्द गिरोह ने 11 इसराइली खिलाड़ियों को हलाक कर दिया था। मुसाद ने कत्ल का बदला लेने के लिए अपने एजेंटों और जासूसों को मुकर्रर किया और तमाम मुश्तबा साजिशों को हलाक कर दिया। नंबर 7, MSS, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट सिक्योरिटी, चाइना। दोस्तों, इस खुफिया एजेंसी को 1983 में कायम किया गया। MSS इंटेलिजेंस एजेंसी का काम दाखिली और खारजी दोनों अमूर का ख्याल रखना है। इसके अलावा ये चीन को दुनिया में होने वाली सरगर्मियों के बारे में मालूमात फराहम करती है ताकि कम्युनिस्ट पार्टी की मकबूलियत कायम रहे। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी की ताकत और मकबूलियत का दारोमदार इस एजेंसी पर है। इस खुफिया एजेंसी ने ताइवान, मकाओ और हांगकांग जैसे बड़े चीनी खित्तों में दहशतगर्दी के खिलाफ अपनी पूरी कोशिश की है। नंबर 6, RA, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, इंडिया। दोस्तों, इस खुफिया एजेंसी का क्याम 21 सितंबर 1968 में हुआ। RA भारत में गैर मुल्की इंटेलिजेंस मामलात की देखभाल करती है और ये गैर मुल्की राय आमा और इसके असरो रसूख समेत सियासी, फौजी, मुआशी और साइंसी तरक्की की निगरानी करती है।
را کا انسداد دہشت گردی اور ملک کے اندر غیر قانونی کارروائیوں کے خلاف کارروائی کرنے میں بڑا کردار ہے۔ دوستو، را کی ایجنسی نے 1971 میں بنگلہ دیش کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس کے علاوہ را نے پوکھران جوہری تجربے میں بھی مکمل رازداری سے حکومت کی مدد کی تھی۔ نمبر 5، BND جرمنی۔ دوستو، اس خفیہ ایجنسی کا قیام 1 اپریل 1956 میں کیا گیا۔ BND فیڈرل انٹیلیجنس سروس جرمنی کی خفیہ ایجنسی ہے۔ ٹیکنالوجی کے لحاظ سے یہ ایجنسی کسی ایجنسی سے بھی پیچھے نہیں ہے اور اس کی نگرانی کا نظام عالمی معیار کے مطابق سمجھا جاتا ہے۔ یہ ایجنسی مختلف شعبوں جیسے غیر ملکی دہشت گردی اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں سے متعلق معلومات فراہم کرتی ہے۔ BND منصوبہ بند جرائم، ٹیکنالوجی کی غیر قانونی منتقلی، اسلحہ اور منشیات کی اسمگلنگ، منی لانڈرنگ اور غیر قانونی نقل مکانی سے متعلق تمام معلومات کا بھی جائزہ لیتی ہے۔ نمبر 4، FSB فیڈرل سیکیورٹی بیورو آف رشین فیڈریشن۔ دوستو، اس خفیہ ایجنسی کا قیام 12 اپریل 1995 میں کیا گیا۔ FSB دہشت گردی کی نگرانی اور ملک کی داخلی اور بیرونی سرحدوں کی حفاظت کی ذمہ داری نبھاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ سنگین جرم اور وفاقی قانون کی خلاف ورزیوں کی بھی تحقیقات کرتی ہے۔ اس خفیہ ایجنسی نے ملک سے باہر اور ملک کے اندر خاتمے میں نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ نمبر 3، MI6 ملٹری انٹیلیجنس سیکشن 6۔ دوستو، اس خفیہ ایجنسی کا قیام 1909 میں کیا گیا۔ MI6 دنیا کی قدیم خفیہ ایجنسیوں میں سے ایک ہے اور یہ ایجنسی پہلی عالمی جنگ کے بعد سے چل رہی ہے۔ دوستو، یہ ایجنسی عالمی جنگ میں برطانیہ کی فتح کی وجہ سمجھی جاتی ہے۔ اس ایجنسی نے نہ صرف ہٹلر کو برطانیہ سے دور رکھنے میں بلکہ ہٹلر کو شکست دینے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ برطانوی انٹیلیجنس ایجنسی 1994 کے انٹیلیجنس سروسز ایکٹ کی پابند ہے اور MI6 کو دنیا بھر کی تمام اسپیشل ایجنسیز میں سے پروفیشنل ترین سمجھا جاتا ہے۔ نمبر 2، CIA سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی امریکہ۔ دوستو، اس خفیہ ایجنسی کا قیام 26 جولائی 1947 میں کیا گیا۔ اس ایجنسی نے امریکہ اور مشرق وسطیٰ میں دہشت گردی کے خلاف قابل ذکر کام کیا ہے، لہٰذا اکثر اسے ہی دنیا میں امریکہ کے تسلط کے پیچھے سمجھا جاتا ہے۔ CIA کا دیگر خفیہ ایجنسیوں سے کوئی موازنہ نہیں ہے کیونکہ اس کی جرأت مندانہ حرکتوں اور دنیا بھر کے اعلیٰ ترین خفیہ اداروں کے ساتھ مؤثر رابطہ کاری کی وجہ سے یہ ایجنسی بطور سپر پاور امریکہ کا درجہ برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی رہی ہے اور امریکہ کے مطابق اسامہ بن لادن کا پتہ لگانے میں CIA کا ہاتھ ہے اور اسامہ بن لادن کو قتل کرنا اس ادارے کی بڑی کامیابی سمجھا جاتا ہے۔ نمبر 1، ISI انٹر سروس انٹیلیجنس پاکستان۔ دوستو، اس خفیہ ایجنسی کا قیام 1948 میں کیا گیا اور اس کا ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں ہے۔ ISI کی تشکیل 1948 میں برطانوی فوج کے ایک افسر نے کی تھی جس نے 1950 سے 1959 تک پاکستانی فوج میں خدمات انجام دی تھیں۔ یہ پاکستان کی سب سے اہم خفیہ ایجنسی ہے۔ یہ ایجنسی اتنی طاقتور ہے کہ عملی طور پر فوج کے ساتھ ساتھ مل کر ملک کو چلاتی ہے اور اس کا شمار دنیا کی اعلیٰ انٹیلیجنس ایجنسیوں میں کیا جاتا ہے۔ کئی سالوں سے ISI حکومت پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت سے خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ افغانستان میں USSR کی شکست کو بھی ISI کی سب سے اہم فتح سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، آپ کی ان سب خفیہ ایجنسیز کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے سٹوری فیکٹس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ روزانہ آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔